बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अफगानिस्तान में अमरीकी साम्राज्य का सूरज गुरूब हो गया। तालिबान ने एयरपोर्ट पर अपना मुकम्मल कब्जा जमा लिया। अमरीकी अफवाज के भारी हथियारों पर तालिबान का कब्जा, जबकि तुर्की को काबुल एयरपोर्ट सुपुर्द किए जाने में अहम पेशरफ्त हुई है। इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। जबकि काबुल धमाके पर अमेरिका और बरतानिया आपस में लड़ पड़े हैं, एक दूसरे पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं। इसी तरह तारीखी शिकस्त पर अमरीकी अफवाज में बेचैनी फैल गई है। अमरीकी आला अफसरान के खिलाफ अमरीकी अवाम ने एहतसाब का मुतालबा किया है और कहा है कि अमरीकी फौज ने अफगानिस्तान में अपनी शिकस्त के हवाले से झूठ बोले, इनको सख्त सजाएं मिलनी चाहिए। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, आज की वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान में अमरीकी साम्राज्य का सूरज गुरूब हो गया है। काबिज फौजी साजो सामान समेट कर रवाना होने लगे। आज आखिरी परवाज शेड्यूल है। मोहलत खत्म होने पर आलात मुकम्मल तलफ नहीं कर सके। तालिबान ने पीर की शाम ही काबुल एयरपोर्ट के बड़े हिस्से का कंट्रोल संभाल लिया। जदीद हथियारों और दिफाई आलात समेत बड़ी तादाद में माले गनीमत हासिल कर लिया। तालिबान ने कहा है कि गैर मुल्कियों को आम परवाजों से 31 अगस्त के बाद भी इनखिला की इजाज़त होगी, जबकि हवाई अड्डे का इंतज़ाम तुर्की के हवाले करने के हवाले से पेशरफ्त हुई है। तुर्क हुकाम का कहना है कि वो हालात का जायजा ले रहे हैं। काबुल से आमदा इत्तलाआत के मुताबिक अफगान तालिबान और अमेरिका के दरमियान मुआहदे के तहत आज 31 अगस्त मंगल की रात 12 बजे तक अमरीकी इनखिला मुकम्मल हो जाएगा और उसके बाद एयरपोर्ट का मुकम्मल कंट्रोल तालिबान के हाथ में आ जाएगा। तालिबान ने पीर की शाम काबुल के हवाई अड्डे के बड़े हिस्से का कंट्रोल संभाल लिया है। तालिबान दस्तों ने गुज़श्ता रोज दोपहर के वक्त जनूबी गेट के करीब मिलिट्री कंपाउंड के करीब मोर्चे संभाल लिए हैं और अमरीकी जदीद हथियारों और दिफाई आलात समेत बड़ी तादाद में माले गनीमत हासिल कर लिया है। जैसे जैसे अमरीकी फौजी जगह खाली करते हैं, तालिबान कमांडोज वहां पर कंट्रोल संभाल लेते हैं। आज मंगल की रात 12 बजे एयरपोर्ट का मुकम्मल कंट्रोल अफगान तालिबान के हाथ में आ जाएगा, जिसके बाद अफगानिस्तान पर 20 साला अमरीकी कब्जे का बाज़ाब्ता खात्मा हो जाएगा। तालिबान ने लोगों को एयरपोर्ट आने से मना कर दिया है और वाज़ेह किया है कि जनूबी गेट पर हमलों का खदशा है, लिहाजा अवाम वहां जाने से गुरेज करें। नाज़रीन कराम, तालिबान ने एक मुख्तसर बयान जारी किया है जिसमें कहा गया है कि जिन अफगानों के पास कानूनी दस्तावेजात हों वो 31 अगस्त के बाद ही कमर्शियल फ्लाइट्स के जरिए बैरून मुल्क सफर कर सकते हैं और 1 सितंबर से काबुल एयरपोर्ट कमर्शियल परवाजों के लिए खोल दिया जाएगा। तालिबान की जानिब से 100 ममालिक के ग्रुप को यकीन दहानी करवाई गई है कि गैर मुल्कियों और सफरी दस्तावेजात रखने वाले अफगानों को 31 अगस्त के बाद भी अफगानिस्तान से इनखिला की इजाजत होगी। इस हवाले से इन ममालिक ने मुश्तरका बयान भी जारी किया है। तालिबान ने जिन ममालिक को मुसाफिरों के इनखिला की यकीन दहानी करवाई है उनमें अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, नेटो और यूरोपीय यूनियन शामिल है। अमेरिका के कौमी सलामती के मुशीर जैक सलीवान ने भी तस्दीक की है कि तालिबान ने यकीन दहानी करवाई है कि अगर कोई अमरीकी अफगानिस्तान में रुक गया है तो वो वहां फंसेगा नहीं, बल्कि उसे 31 अगस्त के बाद भी जाने की इजाजत होगी। दूसरी जानिब काबुल एयरपोर्ट का इंतजाम तुर्की के हवाले करने पर मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है। इस सिलसिले में तालिबान की कतर के साथ भी बातचीत हुई है। तुर्क वजीर दिफा हुलूसी आकार ने कहा है कि उनका मुल्क हालात का करीब से जायजा ले रहा है। इलावाजी तालिबान ने कहा है कि अमरीकी इनखिला के बाद अफगानिस्तान में दाइश के हमले बंद हो जाएंगे। फ्रांसीसी खबर रसां एजेंसी को इंटरव्यू में तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा कि उनकी तंजीम दाइश के खिलाफ क्रैक डाउन करेगी। हम उम्मीद करते हैं
کہ وہ افغان باشندے جو داعش سے متاثر ہیں غیر ملکیوں کے انخلا کے بعد اسلامی حکومت کا قیام دیکھ کر اپنی کارروائیاں ترک کر دیں گے۔ تاہم انہوں نے خبردار کیا کہ اگر وہ جنگ کی صورتحال پیدا کرتے ہیں اور اپنی کارروائیاں جاری رکھتے ہیں تو ہم ان سے اسی حساب سے نپٹیں گے۔ ناظرین کرام، دوسری جانب کابل ایئرپورٹ کے باہر خودکش بم دھماکے پر امریکہ اور برطانیہ آپس میں لڑ پڑے ہیں۔ امریکی میگزین پولیٹیکو کے مطابق دھماکے سے 24 گھنٹے قبل امریکی فوج نے کابل ایئرپورٹ پر بڑے حملے کی وارننگ جاری کی تھی۔ پینٹاگون میں اجلاس کے دوران جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل مارک ملی نے کمانڈروں سے کہا تھا کہ داعش خراسان کی جانب سے حملوں سے متعلق اہم انٹیلیجنس معلومات موصول ہوئی ہیں۔ اس رپورٹ کے بعد امریکی حکام نے ایئرپورٹ کے ایبے گیٹ کو بند کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ یہ وہی گیٹ ہے جہاں بعد میں دھماکہ ہوا۔ امریکی حکام کے مطابق برطانیہ سے درخواست کی گئی تھی کہ ایبے گیٹ بند کر دیا جائے، لیکن قریبی بیرن ہوٹل سے برطانوی اہلکاروں کے ایئرپورٹ میں داخلے کے لیے گیٹ کھلا رکھا گیا۔ برطانوی وزیر وزارت دفاع نے اس الزام پر تبصرے سے انکار کرتے ہوئے انخلا آپریشن جاری رکھنے کا اعلان کیا۔ گزشتہ جمعرات کابل ایئرپورٹ کے ایبے گیٹ کے باہر خودکش حملے میں 13 امریکی فوجیوں، غیر ملکیوں اور افغان شہریوں سمیت 170 سے زائد افراد ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہوئے تھے۔ مارے جانے والے افغان نیاد برطانوی شہری محمد نیازی کے بھائی عبد الحمید نے انکشاف کیا ہے کہ دھماکے کے بعد خوفزدہ امریکی فوجیوں نے انخلا کے خواہش مند افغان شہریوں پر اندھا دھند فائرنگ کی تھی اور اس کا بھائی بم حملے میں نہیں بلکہ گولیاں لگنے سے ہلاک ہوا تھا۔ ناظرین کرام، افغانستان میں تاریخی شکست کے بعد امریکی افواج میں بے چینی اور غم و غصہ پھیلنے لگا ہے۔ فوجی افسران سمیت سینکڑوں جوانوں کی جانب سے اعلیٰ عسکری قیادت اور سیاسی رہنماؤں کے احتساب کا مطالبہ زور پکڑ گیا ہے۔ دوسری جانب افغانستان کے حوالے سے ناقص پالیسیوں پر تنقید کرنے والے امریکی لیفٹیننٹ کرنل کو نوکری سے برخاست کر دیا گیا ہے۔ میرین کارپس کے لیفٹیننٹ کرنل نے ایک ویڈیو پیغام کے ذریعے افغانستان سے عجلت میں فوجی انخلا پر احتجاج کیا تھا۔ فیس بک پر اپلوڈ ویڈیو میں لیفٹیننٹ کرنل نے افغانستان کی بدترین صورتحال کا ذمہ دار امریکہ کی فوجی اور عسکری قیادت کو ٹھہرایا تھا اور یہ مطالبہ بھی کیا تھا کہ تمام سیاسی اور فوجی قیادت کا فوری احتساب کیا جائے۔ ان کی غلط پالیسیوں اور احکامات کی وجہ سے امریکی افواج کو بدترین حالات کا سامنا کرنا پڑا اور افغانستان بھی ہاتھ سے نکل گیا۔ دوسری جانب ریپبلکن کانگریس نے بھی مطالبہ کیا ہے کہ عسکری اور سیاسی قیادت کا احتساب کیا جائے جن کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے افغانستان طالبان کے ہاتھوں میں چلا گیا۔ امریکی میڈیا نے بتایا کہ لیفٹیننٹ کے حق میں ہزاروں شہریوں نے سماجی رابطوں کی اپلیکیشنز اور سائٹس پر مہم کا آغاز کیا ہوا ہے۔ امریکی جریدے دی ہل کے مطابق سابق رکن کانگریس نے مطالبہ کیا ہے کہ افغانستان سے انخلا کی حکمت عملی پر عسکری اور سیاسی قیادت سمیت انٹیلیجنس کمیونٹی کا جامع احتساب کیا جائے۔ اس احتساب کے لیے US کانگریس کی ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی قائم کی جانی چاہیے۔ ٹلسی گبارڈ کا کہنا تھا کہ افغانستان کی جنگ میں کیا کیا جھوٹ بولے گئے، کس نے امریکی عوام کو اندھیرے میں رکھا اور امریکی ٹیکس گزاروں کے اربوں ڈالرز کو ضائع کیا۔ اس ضمن میں ایک مکمل انکوائری کی جانی چاہیے۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق کئی سینئر سول اور فوجی افسران نے اپنے انٹرویوز میں بتایا ہے کہ جنگ افغانستان کے معاملے پر امریکی قوم سے جھوٹ بولا گیا۔ US فیڈرل ایجنسی کے سربراہ جان سوپکو نے بھی تسلیم کیا ہے کہ افغانستان میں جنگ پر امریکیوں سے جھوٹ بولا گیا۔ دی ہل نے لکھا ہے کہ انٹرویوز میں سینکڑوں سابق اعلیٰ عسکری عہدیداروں نے تسلیم کیا ہے کہ جنگ افغانستان کے معاملے پر متعلقہ افراد نے امریکی عوام سے جھوٹ بولا اور انہیں کامیابیوں کے حوالے سے گمراہ کیا۔